सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के मुताबिक इमरान खान का एक्स अकाउंट जेल से ऑपरेट नहीं होता। हसन साहब, आपके ख्याल में इमरान खान का एक्स अकाउंट कहाँ से ऑपरेट होता है? यार बिना बात सुनो, तुम्हें पता है इतने सालों से हम एक दूसरे, मुझे क्या दिलचस्पी हो सकती है? मेरे को ना सेल फोन, ना मैं टीवी लाना आंदा, ना मैं बक बक देखना है। कोई खूबसूरत किताब पढ़ना ज्यादा बेहतर नहीं है? मैं क्या करूंगा ये देख के? देखने वाली सिर्फ एक चीज है मेरे पास, वो सब बच्चे जो स्कूलों से बाहर हैं, वो सब नौजवान जो बेरोजगार हैं, वो सब जो खते गुर्बत में, मैं वही मंजर देख लूं, मेरे लिए वो बहुत काफी है। मतलब ये मेरी समझ से बाहर है। मुझे क्या दिलचस्पी हो सकती है? एक्स अकाउंट जेल से हो रहा है, फिलां से हो रहा है या नहीं हो रहा है? और अगर हो भी रहा है तो उसमें क्या, मैं क्या करूं? ग्राउंड रियलिटीज आर वेरी डिफरेंट। इस मुल्क के नसीब में पता नहीं क्या बोलने लगा मैं। देखो, इन लग़वियात से, सेल फोन कोई बात सुनो, घरों की जो मेड्स है ना, उनके लिए ऑक्सीजन का दर्जा रखता है सेल फोन। मैं उसके बगैर जिंदा हूं और बहुत आसूदा पुरसुकून होता है। मैंने तो पता नहीं, एक्स खुदाए वादउला शरीक की कसम, मुझे नहीं पता ये एक्स अकाउंट ये होते क्या है। और कमाल की बात यह है, अफसोस की बात यह है कि आप सब कुछ जानते हुए भी मैनू की पता। मैं बेसिक चीजें फारूक साहब से समझता हूं। ये मीडिया है क्या? मुझे नहीं पता। ए फलाना हुंदा है, गूगल है तो फलाने है टाउन, मैनू कख नहीं पता। एक्स अकाउंट, यही रह गया मसला मेरा। चलें, ठीक है साहब, हम मौजू बदलते हैं। गुज़िश्ता दिनों सूबाई और कौमी असम्बली की 13 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात हुए। हुक्मरान जमात ने 12 नशिस्तें हासिल कर लीं। क्या कहेंगे? 112 भी हासिल कर लेते तो क्या हो जाता? इस मुल्क के हालात बदल जाते। ये जेड़े 12 आए है, 112 होंगे, 1012 होंगे, 1,01,012 होंगे, इन्हां कोलों रिकवरियां कर सकते? क्या इन्होंने इंसाफ के तराजू तो क्या? सराइकी की एक मिसाल है, मैंने पहली भी, मुझे बड़ी अच्छी लगती है। आपे शरबत, आपे बोतल, आप बोतल दा काग हैं, सरकार सबे कुछ आप हैं। तो ये बकलम खुद है सारा कुछ। ये मुल्क बस ये जहां तक पहुंचा है और पता नहीं अल्लाह पाक को हमारे करतूतों की वजह से शायद हम पे है तो रहीम और करीम, लेकिन जाहिर है दोस्तें भी उसी ने रखी हुई हैं। मुझे देखो, बाकी रेफरेंडम वाली बात, मुझे ज़ियाउल हक का रेफरेंडम याद आ गया। ये जो चीफ मिनिस्टर साहब ने फरमाया ना कि रेफरेंडम, वो तो मैंने वो भी याद आ गया। तो जाहिर है ज़ियाउल हक की बाकियात को भी वो रेफरेंडम डम डम छोड़ो, आगे चलो, ये सारा है हमें। ठीक है सर, नेक्स्ट टॉपिक। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने मीनार पाकिस्तान के मकाम पर जलसे से खिताब करते कहा कि मुल्क में इंतखाबात के नाम पर फ्रॉड बंद होना चाहिए। पंजाब में जाली बल्दियाती एक्ट के खिलाफ तहरीक शुरू करेंगे। पहली गल तो यह कि इन्ना बंदा कित्थों ले आएंगे। दूसरी गल यह है कि मैं भी चोर हूं, मेरे दाएं बैठा भी चोर है, मेरे बाएं बैठा भी चोर है। जिस मुल्क में ग़िज़ा से दवा तक फ्रॉड हो रहा हो, मुझे सादा बातें हैं मेरी, इस मुल्क में दानिश्वर तो पैदा हो ही नहीं सकता। ये धरती रह ही नहीं गई इस काबिल। इसको भी क्वालिफाई करता हूं। है कोई मुनीर नियाजी, है कोई अहमद नदीम कासमी आज इस पूरे मुल्क में? एहसान दानिश है कोई? बाबा ज़हीर कश्मीरी है कहीं? अहमद फराज है कहां? तो छोड़ो, बांझ थिएटर था एक जमाने में बहुत आना, उसका बेड़ा गर्क किसने किया? अवाम ने खुद। वो फोश डांस देखने गुजरा वाले तो पार्टियां आ रही हैं, फलाना हो रहे हैं, वो भी बंद कर दिया। हम तो वो लोग हैं जो बसंत खा गए, मासूम सी पतंग खा गए। हाँ, एक रिवायत थी हमारी, तो इसलिए छोड़ो
یہ بندے کہاں اور یہ وہ، یہاں کوئی چیز اگر خالص ہے، جینون ہے اور اس میں فراڈ نہیں ہے تو کوشش کریں. جماعت اسلامی بیچاری لگی رہے، شاید 500-700 سال تک گریجولی ہم بھی مہذب ہو جائے. جماعت اسلامی کے مینار پاکستان کے جلسے کے اختتام پر خواتین و مرد حضرات نے پنڈال کی بھرپور صفائی کی. آپ جماعت اسلامی کے اس عمل کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ تو میرے دشمن بھی ہوتے تو میں داد دیتا، یہ تو بھائی ہیں ہمارے. مجھے تو یہ حافظ صاحب مجھے تو بہت پسند ہیں. ویری نائس مین، ویری سیولائزڈ، ہائیلی ایجوکیٹڈ. کمال کر دیا. کن کا ملک ہے یہ جو بجلی چوری کر کے اپنے جلسوں میں استعمال کرتے ہیں؟ یہ تو تمہارے قائدین ہیں. وہ جلسے میں صفائی بکھرا گند کون صاف کرے گا ملک کا؟ میرا پرابلم یہ ہے، یہ ایکسیپشن ہے. میرا کنسرن یہ ہے کہ ملک بھر میں بکھرا ہوا ہر طرح کا گند وہ کیسے صاف ہوتا ہے. ان کی مہربانی ہے، باقی سیاستدانوں کے منہ پہ تھپڑ ہے جو چوری کی بجلی لگا کے فلانا کرنا. اچھا، میں اس دن کا منتظر ہوں جب کوئی ایسی چیز ایجاد ہوگی جو سوچوں، گندی سوچوں، اعمال اور گندی روحوں کو ڈرائی کلین کر سکے. یہ باقی جو مرضی کر لیں گے، ہم سے نہیں ہونا. حسن صاحب، انسداد دہشت گردی کی عدالت شبلی فراز کو 2 مقدمات نے اشتہاری قرار دے دیا ہے. وہ بھائی وہ جو شبلی فراز ہے یہ ہے بھی ایک جرائم پیشہ کا بیٹا. پوچھو کون حسن صاحب؟ غلطی سے میں نے شرفا میں اور بڑے لوگوں میں نام ڈال دیا ان کا پچھلے سوال میں، مجھے نہیں پتا تھا اگلا کیا ہے. احمد فراز کا بیٹا ہے، اس پہ بھی مقدمے بنے تھے. تو جرائم پیشہ کی اولاد جرائم پیشہ کچھ کیا ہوگا، مجھے نہیں پتا. پیو بھی مقدمے پگڑتا رہے، پتر بھی پگڑ رہے، اب ٹھیک ہے، نسلی بچہ ہے. جی، بھارتی اخبارات کے مطابق وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے دعویٰ کیا کہ آج سندھ کی سرزمین بھارت کا حصہ نہیں، لیکن تہذیبی طور پر سندھ ہمیشہ ہندوستان کا حصہ رہے گا، اور جہاں تک زمین کا تعلق ہے سرحدیں بدل سکتی ہیں. کون جانتا ہے کل سندھ دوبارہ ہندوستان میں واپس آ جائے. ہمارا ایک دوست تھا سرگودے کا، اس کا تکیہ کلام تھا بائی گاڈ. ہم پیار سے اسے کہا کرتے تھے اعجاز بائی گاڈ. ٹھیک ہے، وہ سرگودے کی، مجھے تو وہ نہیں آتی، وہ کہتا ہوتا تھا چبل بھرا. اب یقین کرو جب یہ راج ناتھ صاحب طلوع ہوتے ہیں تو مجھے تسکین ملتی ہے کہ ماشاءاللہ کسی اور چیز ساڑھے تو اگے ہوں پیچھے ہوں، میں نے نہیں پرواہ. حماقت میں، چبل پنے میں اور جہالت میں ماشاءاللہ یہ تو خاص طور پہ جواب ہی نہیں. وہ بات سنو، او پہیا راج ناتھ، تو پریم ناتھ تو بھی گیا گزرے ہیں. جا اوریجنل ہندوستان دی کدی تاریخ اور جغرافیہ دیکھ، کنا کچھ کیا کچھ تبدیل ہو چکا ہے، کتنے ملک، اور ابھی تو چل ہے. کاکا اس طرح نہیں ہوندا. عوام یعنی لوگ، سرحدیں، جغرافیے اور کلچر یہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں. برخوردار کہتے داخلہ لے. دیکھو ابھی خالستان کا رولا پڑا ہوا ہے، کینیڈا دونوں میں خالستان اچھا، ان پڑھ بنگیاں مار رہے ہیں. وہ پاکستان 78 سال ہوئے ہیں. تھوڑے سنگ نا جس طرح وہ شاک مچھلی یا ویل مچھلی کا نہیں، جس طرح اس کی سپائن ہوتی ہے، ایسے پھنسا ہوا ہے بنگلہ دیش. کنیاں گلاں کرنا ہے، نہیں ہوتا. راج ناتھ جی عقل کرو، عقل نو ہاتھ مارو. کل سندھ دوبارہ، میں کہتا ہوں کل پاکستان بن جائے، شاید دلی تک. پھر بھی بونگیاں نے ان پڑیاں ماردا ہے، لیکن فرق ہے باہر جائیداداں نہیں بنا دے. اتنی ان میں گریس ہے، اتنی ان میں عقل ہے.